جی اسٹوڈنٹ، آج کی ٹاپک ہماری ہیں مائی کھیری کا مرکز خیال۔ مائی کھیری کا مرکز خیال میں آپ کو ریڈ کر کے سمجھا دیتا ہوں۔ جو بچہ میری پہلی مرتبہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ سبسکرائب اور لائک ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہیں آپ کے پاس پہلی فرصت میں پہنچ جائے۔ اس کو دیکھ کر اور آپ ریڈنگ کر کے اور تیاری کر لیں پیپر کی۔ آئیے ریڈنگ کی طرف۔ مائی کھیری مرحوم میر صوبدار خان شہید کی رانی ہوئی۔ مائی کھیری مرحوم میر صوبدار خان شہید کی بیوی تھی۔ رانی مانے بیوی کو کہیں گے۔ انہیں جو اصل نالو بی بی خیرنسا ہو، اس کا اصلی نام بی بی خیرنسا تھا۔ وہ پانچ وقت کی بڑی سکی پرہیزگار عورت ہوئی۔ وہ اپنے وقت کی بڑی سخی اور پرہیزگار عورت تھی۔ سخاوت جے کرے ان کے مائی کھیری سجو ویندو آہے۔ سخاوت کی وجہ سے ان کو مائی کھیری کہا جاتا ہے۔ ان کے غریبن مسکینن ऐं मोथां जी मदद करण में ॾाढी खुशी महसूस थींदी हुई। उसको गरीबों, मसाकीन और मोहताजों की मदद करने में बहुत खुशी महसूस होती थी। उन कितनी हुई मस्जिदों ऐं मदरसा ठहराया ऐं कुआ कोटाया। उन्होंने कितने ही मस्जिदें, मदरसे बनवाए और कुएं खुदवाए। उनमें बुराई है जो तो नालो कोन हो, उसमें या उनमें बड़ाई का था नाम ही नहीं था। वो गरीबन जी अहिड़ी तरह मदद कंदी हुई जो किन्हनि खे ख़बर ही कान पवंदी हुई। वो गरीबों की इस तरह मदद करती थी जो किसी को खबर ही नहीं पड़ती थी। पाण पहिरीं रमज़ान ते रल करे भाई। आप पहली रमज़ान पर वफ़ात पा गए। संदस मज़ार हाला के बरसा खुदाबाद में आए। उनकी मज़ार हाला के करीब खुदाबाद में है। ठीक है बेटा, ये आपका माई करी का जो मरकज़ ख्याल था ये आपको मैंने रीड करके समझा दिया और इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा और इसको तैयारी करके आप अपने पेपर की इनको पढ़कर और अपने पेपर की तैयारी कर लेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।